रानो, आओ रानो, आज चलते हैं जंगल में भोजन के लिए। हमारा जंगल तो सूखा पड़ गया है। क्यों ना हम किसी जंगल में जाते हैं। वहाँ मैंने सुना है बहुत ही हरा भरा जंगल है। मैं अकेले जा नहीं रही थी। मैंने सोचा साथ में रानो को भी ले चलूं। दोनों मिलकर जाएंगे तो सहारा रहेगा एक दूसरे का। पता नहीं उस जंगल के पक्षी हमारे साथ क्या करें। लेकिन सुना तो था वो पक्षी भी बहुत अच्छे हैं। लेकिन चलो, हम दोनों ही चलती हैं। हम जल्दी ही वापस आ जाएंगी, क्योंकि मैं भी अपने बच्चे के लिए घर छोड़कर आई हूँ। और शाम होने से पहले ही हम लौट कर आ चुकी होंगी। अरे रानो, तुम इतनी खामोश क्यों हो? कुछ बोल क्यों नहीं हो? क्या कोई परेशानी है तुम्हें? अरे, क्या हो गया है रानो? अरे रानो, देखो तो सही, क्या हो गया है तुम्हें? बोल क्यों नहीं हो? रानो, अरे टुन्नी, ऐसा कुछ भी नहीं है। अरे, मेरा पति जंगल गया है। अरे, मैं बस उसी का इंतजार कर रही थी। अरे रानो, हम जल्दी ही वापस लौट आएंगे। चलो चलो, देर हो रही है। तुम्हारे पति आने से पहले हम शाम को लौट आएंगे। फिर रानो और टुन्नी दोनों दूसरे जंगल चली जाती हैं। जैसे ही वो दूसरे जंगल पहुंचती हैं, वो कालू को देखती हैं। अरे, ये रहा कालू। अरे रानो, ये तो कह चलो रहा चलो, था मैं तो दूसरे यहाँ से जंगल जा हम भाग रहा हूँ चलते किसी हैं। काम से। अरे, ये यहाँ कालू को क्या कर आवाज रहा मत है? लगाना। तुम घर जाकर ही इससे बात कर लेना। अगर तुम सब्र करोगी, इसी में बेहतरी है। अगर हम यहाँ कोई शोर मचाएंगे तो जंगल के सारे पक्षी जमा हो जाएंगे। हम तो वैसे भी दूसरों इनके जंगल में आए हुए हैं। हमें यहाँ बिल्कुल शोर नहीं मचाना चाहिए। हमें खामोशी से यहाँ निकल जाना चाहिए। जिस काम के लिए हम आए हैं, भोजन लेकर फौरन जंगल से निकल जाते हैं। देखो तो सही, कितना हरा भरा जंगल है ये। अगर तुमने आज ही लड़ाई लगा दी तो इस जंगल के सारे पक्षी तो हमारे दुश्मन बन जाएंगे। हम तो फिर कभी इस जंगल में आ भी नहीं पाएंगे। रानो और टुन्नी वापस अपने जंगल चली जाती हैं। नदी के किनारे बैठकर रानो को टुन्नी समझाती है। अरे, अरे, मुझे इस कालू पर कितना एतमाद था। अरे, इसने मेरे साथ बिल्कुल अच्छा नहीं किया। दूसरे जंगल जाकर दूसरे पक्षियों के साथ जाकर गप्पे लगा रहा था। अरे, मुझे तो लगता है इसका चक्कर चल रहा था। आ जाने दो घर इसको, मैं नहीं छोड़ूंगी। अरे रानो, अभी तुम, मैं कहती हूँ कुछ भी ना कहे। कुछ दिन सब्र कर जा। क्या पता वो ऐसे ही बातें कर रहे हो। अगर तुम मुझसे लड़ोगी तो शायद वो इस बात पर अड़ ही जाए। तुम अभी मत बोलना। है ना, सब्र में अजर होता है। तुम सब्र करोगी, तुम्हें सब्र का फल भी मिलेगा। अभी तुम उदास मत हो। हम घर जाते हैं। मेरे बच्चे भी घर अकेले हैं। और तुम भी घर चली जाओ। और खामोशी से तुम अभी रहना। कुछ ही दिन में अगर कोई बात हुई तो हमें पता चल ही जाएगी। अरे टुन्नी, ये तो तुम बिल्कुल ठीक ही कह रही हो। ये कालू तो बड़ा ही जिद्दी है। अगर मैं इसे कुछ कहूंगी तो वो करके ही दिखाएगा। मेरा खामोश रहना ही बेहतर है। चलो, हम अच्छा अच्छा भोजन लेकर आए हैं। घर जाकर अच्छा अच्छा भोजन खाकर इंजॉय करते हैं। और कल मैं फिर तुम्हारे पास आऊंगी। हम इसी जंगल में रोज भोजन लेने जाएंगे। कितना हरा भरा जंगल था ना वो। टन्नी, तुम बिल्कुल ठीक कह रही हो। जंगल तो माशाल्लाह बहुत ही प्यारा था। हम तो अब रोज ही जाएंगे भोजन के लिए। तुमने बिल्कुल ठीक कहा। मैं बहुत ही जज्बाती हूँ। हमने हिम्मत से काम लिया है। और टुन्नी दोनों अपने घर वापस चल। अरे पिंकी, तू तो मुझे बहुत ही अच्छी लगती है। अरे पिंकी, क्या तू मुझसे मुझसे शादी करोगी? अरे कालू, ये क्या कह रहे हो? शादी तुमसे? हाँ हाँ पिंकी, शादी। मैं तुमसे बहुत प्यार करने लगा हूँ। अब मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ। और हम दोनों कब तक छुप छुप कर मिलते रहेंगे? अरे कालू, अरे शर्मा क्यों रही हो? बताओ तो। अरे कालू, ठीक है, मैं कर लेती हूँ तुमसे शादी।
لیکن میں تم سے ایک سونے کا ہار لوں گی۔ ارے ارے رانو، ارے میری رانو کے پاس بھی ایک ہار ہے۔ ارے پنکی، تو فکر نہ کر، میں تمہیں سونے کا ہار بنوا کے دے دوں گا، پر تو شادی تو کرے گی نا؟ ہاں ہاں، کیوں نہیں کروں گی؟ ٹھیک ہے، کل میں سونے کا ہار لے کر آؤں گا یہاں اس ندی پر، تو یہاں پہ آ جانا، اور پھر اس کے اگلے دن ہم شادی کر لیں گے۔ ارے کالو، بالکل ٹھیک ہے، تم کل ہار لے کر جننے پہ آ جانا، میں تمہارا انتظار کروں گی، اگلے دن جا کر ہم شادی کر لیں گے کورٹ میرج۔ ارے ہاں بالکل، کورٹ میرج کر لیں گے، کورٹ میرج۔ اسی طرح یہ کہہ کر پنکی وہاں سے چلی جاتی ہے۔ وہ تو آج خوشی سے سما ہی نہیں پا رہا تھا۔ ارے ارے میری اس رانو لڑاکو سے جان چھوٹ جائے گی۔ ارے میں اس رانو کا ہی سونے کا ہار لے جاتا ہوں، اور مجھے لگتا ہے پنکی کو وہ ہار بہت پسند آئے گا۔ رانو کو کیا پتہ چلتا ہے؟ ارے میں جا کر ہار دے آتا ہوں کل اس کو۔ اتنا ٹائم تو نہیں ہے ہمارے پاس نیا ہار بنانے کے لیے۔ رانو نے اب کیا کرنا ہے؟ اب تو اس کا بیاہ ہو گیا ہے، اب تو اس کو ہاروں کی ضرورت نہیں ہے، ویسے بھی وہ پہنتی نہیں ہے۔ اندر صندوق میں رکھا ہے، میں صبح ہی نکال کر لے جاؤں گا۔ ارے میری شادی ہو رہی ہے، میری شادی۔ ارے یہ رات کیوں نہیں گزر رہی ہے؟ ارے کتنی لمبی رات ہے، صبح تو ہو جائے۔ اسی طرح ایسے سوتے سوتے صبح ہو جاتی ہے۔ کالو آج بہت خوش تھا، کیونکہ اسے پتا تھا کہ میری صبح دوسری شادی ہو جائے گی۔ ارے کالو، تو میرا انتظار مت کرنا، میں تو بس تم سے سونے کا ہار لینا چاہتی تھی، وہ میں نے لے چکی ہوں، اور اب میں اس جنگل کو چھوڑ کر کسی دوسرے دشا میں جا رہی ہوں۔ میرا ایک خوبصورت سا بوائے فرینڈ ہے، میں اسی کے ساتھ رہوں گی اور اسی کے ساتھ شادی کروں گی۔ ارے ارے، یہ کیا کہہ رہے ہو مٹھو طوطے؟ ارے پنکی ایسا کیسے کر سکتی ہے؟ ارے کالو، پنکی نے یہی لکھا ہے تو اپنی بیوی کے ساتھ وفادار نہیں ہے تو میرے ساتھ کیسے ہوگا؟ میں تو بس ہار ہی لینا چاہ رہی تھی۔ یہ کہہ کر مٹھو طوطا کچھ چپ ہو جاتا ہے، اور کالو ہکا بکا ہی رہ جاتا ہے۔ ارے اس پنکی نے مجھے دھوکہ دیا ہے، میں اس کو بالکل نہیں چھوڑوں گا، میں اسے بالکل نہیں چھوڑوں گا۔ اسے کالو کو پھر احساس ہوتا ہے، اس سے اچھی تو میری بیوی رانو ہے، میں نے اس کے ساتھ بہت بڑا دھوکہ دیا ہے، میں نے اس کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا، تبھی تو میرے ساتھ ایسا ہوا ہے۔ اس طرح کالو کو اپنی غلطی کا احساس ہو جاتا ہے، اور وہ جا کر رانو سے بھی معافی مانگ لیتا ہے۔ تو آج کی کہانی اچھی لگی، چینل کو ضرور سبسکرائب